अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। 13 रजब का व्लॉग है और बहुत लेट अपलोड करने जा रही हूँ, उसके लिए माजरत। और अम्मी अबू आए हुए थे, जिसकी वजह से मैंने जस्ट व्लॉग तो बनाए लेकिन मैंने अपलोडिंग टाइम पर नहीं की, क्योंकि मेरी कोशिश थी कि मैं अपना सारा टाइम जो है ना अपने अम्मी अबू को दूँ, क्योंकि वो बहुत सालों बाद जो है ना मेरे घर पर आते हैं और मैं ख़ुद भी बहुत टाइम बाद ही उनसे मिलने जाती हूँ। तो आज जब वो आए हुए हैं तो मेरी कोशिश थी कि मैं अपना टोटल टाइम जो है ना अपने पेरेंट्स के साथ ही स्पेंड करूं। और बहुत ही खूबसूरत से जो ये मोमेंट थे मैं इनको कैप्चर करके अपलोड करती हूँ, ताकि मेरे पास ये यादगार बन के रह जाए। और 13 रजब का व्लॉग है, मौला अली के विलादत के दिन का व्लॉग है, जो कि हमने इस तरह से सेलिब्रेट किया था। हम लोग एक छोटा सा केक बना के लाए थे, उसके ऊपर हमने 13 रजब लिखवाया था और घर पे ला के जो है ना हमने बच्चों से केक कट करवाया और फिर सब ने खाया था। साथ में कुछ फ्रूट्स थे, बेकरी आइटम ले आए थे और गोल गप्पे वगैरह ले आए थे कि चलो ये सब बच्चे खा भी लेंगे, और वो चीज़ लाते हैं जो बच्चे भी खा लें और जो अम्मी अबू आए हैं वो भी अच्छे से खा लें। तो अगर हम ले आते कोई दूसरी तरह की चीज़ें, जिस तरह की वो होती है ना बर्गर वगैरह, तो वो ये सब जो है ना वो नहीं खा सकते हैं। तो हम लोग वही चीज़ लेकर आए थे जो सब खा लें आराम से। इधर जो है ना हस्बैंड भी रेडी हो रहे थे, क्योंकि इन्होंने जाना था बाहर। और बस अभी ये सब कुछ चल रहा था, तो अम्मी ने कहा इतना कुछ तो हैगा, अब तुम ऐसा करो रोटी ना बनाओ। लेकिन मैंने चिकन जो है ना मंगा के वॉश करके रख लिया था, तो मैंने कहा मैं इसको फ्राई वगैरह करके चिकन टिक्के बना लूँगी। और ये बनाते हुए मेरा मूड थोड़ा सा ख़राब था, क्योंकि मैंने अपने हस्बैंड से कहा था कि थोड़ी सी जो है ना बड़े बड़े पीस करवाइएगा, लेकिन उन्होंने जो है ना छोटे छोटे पीस करवा के वो ले आए थे। उन्होंने बोला ही नहीं था, और शॉप वाले ने ना हांडी के मुताबिक जो है ना वो पीस करके दे दिया था। तो खैर मैंने इसको पकाना शुरू कर दिया था, और इसको पकाते पकाते ही जो है ना मेरी बहन ने, सिस्टर ने, जो बड़ी सिस्टर है, उसने पिज़्ज़ा डिलीवर करवा दिया था घर पे। अभी हम ये चिकन टिक्के ही खा रहे थे कि पिज़्ज़ा वाला आ गया, फिर हमने पिज़्ज़ा भी साथ खा लिया। और जब चिकन टिक्के में फ्राई कर रही थी, साथ साथ जो है ना मैं अपने नूडल्स भी खा रही थी, क्योंकि किचन में खड़ा होना था और मुंह बंद करके खड़े होना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होता है। तो साथ साथ मैं अपने नूडल्स भी खा रही थी और उसके बाद जो है ना फिर सेवियाँ भी पका रही। तो मतलब इस तरह से माशाल्लाह जो है ना घर में जो है ना बस कुकिंग वाला काम चल रहा था, कुछ ना कुछ छोटा मोटा जो है ना वो बन रहा था। क्योंकि अम्मी अब्बू का ये होता है ना कि बच्चे जाते हैं, उनसे फरमाइश करते हैं हमने ये चीज़ खानी, तो फिर अम्मी का होता है कि ये चीज़ जो है ना बना लो फटाफट से और बच्चों को दे दो। मतलब बच्चे जो है ना भरपूर अपने लाड उठवा रहे हैं। एक होता है ना कि माँ बाप आए हुए मैं उनकी खिदमत करूँ, तो ऐसा तो हो नहीं पा रहा। उल्टा ये है कि मेरे बच्चे अपने लाड जो है ना अपनी नाई नाना से उठवा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह पाक ने बहुत ही कीमती और बहुत ही खूबसूरत रिश्तों से नवाजा हैगा मेरे बच्चों को भी। और उन्होंने पैदा होते ही जस्ट अपने नाई नाना देखे, अपने खाला, अपने मामू मामी, और यही रिश्ते देखे, और वो इन्हीं रिश्तों को जानते हैं। बाकी जो रिश्ते हैं वो हयात हैं, और उनके बारे में मैं उनको बताती भी रहती हूँ। लेकिन खैर जो जहाँ पर है वो वहीं पर खुश रहें। किसी से कोई गिला नहीं, किसी से कोई शिकवा नहीं, बस जो रिश्ते हैं ज़िंदगी में कोशिश होती है उनको खुश रखें, उनकी इज़्ज़त करें और उनके साथ अच्छा टाइम गुजारें। और माँ बाप जैसा रिश्ता तो आप दुनिया में किधर भी चले जाए, इस तरह का कीमती और ख़ूबसूरत रिश्ता तो आपको कहीं से भी नहीं मिल सकता। और मैं घर में सबसे छोटी थी, छोटी हूँ बल्कि, लेकिन मेरा जो लाड था वो थोड़ा कम हो गया। लेकिन जो मेरे बच्चे हैं, मतलब हम तीनों बहन भाई के बच्चे हैं, उन सबका लाड ही बहुत ज़्यादा है। लेकिन जो मेरे बच्चों को लाड है वो थोड़ा एक्स्ट्रा ज़्यादा बन जाता हैगा, क्योंकि हम लोग बिल्कुल मतलब एक अकेले रहने वाले हैं कि ना कहीं जाना ना कहीं आना। तो अम्मी अबू जब आते हैं उनकी कोशिश होती है कि वो हर तरह की वो कमी और वो चीज़ पूरी कर दें जो नहीं हो पाती है उनकी गैर मौजूदगी में। तो वो देखते रहते हैं वीडियो भी, और वैसे भी बात होती रहती है। तो उनकी कोशिश होती है कि अब जब हम आए हैं तो हर वो चीज़, हर वो एक कमी पूरी करें जो हमें होती है उनकी गैर मौजूदगी में। तो खैर अच्छा, आज आपसे मैं एक और बात करती चलूँ कि हम किसी भी जगह पे जॉब करते हैं, वो हमारे दोस्त भी बनते हैंगे और हमारे कुछ अच्छे रिश्ते भी बन जाते हैं। ऐसे ही वाइटी है, यहाँ पर मेरे बहुत अच्छी दोस्तें भी बनी, और कुछ ऐसी चीज़ें थी जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, गलत फहमी हुई किसी थर्ड पर्सन की वजह से, और वो चीज़ें ख़त्म भी हो गई। और जब वो चीज़ें ख़त्म हो गई तो वो अपने रास्ते में अपने रास्ते, ना उन्होंने कभी मेरे बारे में बात की, ना मैंने कभी उनके बारे में बात की। तो सब अपनी अपनी मेहनत कर रहे हैं वाइटी के ऊपर। तो और मेरे ख्याल से बेस्ट तरीका यही होता है कि जब आप अच्छे दोस्त होते हो, आप हर तरह की बात आपस में शेयर कर लेते हो, ठीक है ना। और जो नस्ली बंदा होता है ना, मेरे ख्याल से वो ऐसा ही होता है कि अगर आपने अच्छे टाइम में दोनों बंदों ने एक दूसरे से कोई भी बात डिस्कस की है, तो अगर आपकी किसी भी बात पे जो है ना वो मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए, या इख्तलाफात हो जाए, या कोई नाराज़गी हो जाए, तो आप उस चीज़ को ख़त्म कर देते हो, ना कि आप चार बंदों के पास जाके उसको डिस्कस करते हो। ये जो होती है ना, ये नस्ली बंदे की पहचान होती है। तो खैर मेरे ऐसी बहुत सारी प्यारी प्यारी दोस्तें थी, मतलब
ایک یا دو ہی ایسی تھیں جن کے ساتھ کچھ تھرڈ پرسن کی وجہ سے کچھ اس طرح کی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی. خیر اب وہ اپنا کام کر رہی ہیں اور میں ان کو دیکھ کے بہت خوش بھی ہوتی ہوں, کیونکہ بے شک ایک ٹائم اچھا گزارا تھا ہم نے, تو اس لیے نہ وہ میری بات کرتی نہ میں ان کی. لیکن وہیں پر اگر ہم دیکھیں تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو ہم عزت دیتے ہیں لیکن وہ ہماری دی ہوئی عزت کو غلط سمجھ لیتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ بس ہم ہی ہیں جو کچھ بھی ہیں, اب ہمارے ہی ذریعے جو ہے نا اگلا بندہ چل رہے گا, اس کا گھر ہمارے کر کے چل رہا ہے, ہمارا ہی کر کے جو ہے نا اس کا چینل چل رہا ہے. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں. پچھلے کچھ دنوں سے نا میں نے وائی ٹی پہ بہت کچھ دیکھا. مطلب اگر میں بتاؤں تو میری 2 سال کی یوٹیوب کی جرنی سے نا میں نے بہت کچھ سیکھا, بہت سارے لوگ دیکھے. میرے ہسبینڈ کہتے تھے کہ تمہیں لوگوں کی پہچان نہیں. میں کہتی تھی ہاں ساری پہچان تو آپ کو ہی ہے گی, سب کچھ جو ہے نا وہ آپ کو ہی پتہ ہے, مجھے تو خیر کچھ پتہ ہی نہیں. میں ان سے اکثر نا ایسے بولتی تھی. لیکن خیر وقت کے ساتھ ساتھ نا مجھے کچھ عقل, کچھ شعور اور کچھ سمجھ آتی گئی کہ واقعی میں میرے ہسبینڈ صحیح کہتے ہیں کہ مجھے لوگوں کی پہچان نہیں ہے. میں ان لوگوں کو بھی جو ہے نا سر پہ بٹھا لیتی ہوں جن کو اپنے گھر میں نا دوسری بار مانگنے پہ سالن بھی نہیں ملتا ہے گا. اور میری عادت ہے کہ میرے ساتھ کسی کا اختلاف ہو جائے نا یا مجھے کسی کی بات بری لگ جائے تو پہلی بات کہ میں منہ پہ بول دیتی ہوں کہ بھائی مجھے آپ کی یہ چیز اچھی نہیں لگی, اور وہ چیز اگر مجھے اچھی نہیں لگی تو اس کے بعد جو ہے نا میں دوبارہ اس بندے کو لے کے نا میں کسی تیسرے بندے کے پاس, چوتھے بندے کے پاس یا پانچویں بندے کے پاس, کسی کے پاس جا کے نا اس چیز کو لے کے ڈسکس نہیں کرتی. اگر میرا اس بندے کے ساتھ یا اس بندی کے ساتھ کہیں ٹکراؤ ہو جائے, کہیں آنا, آپ کو پتہ ہے ہم یوٹیوب پہ کام کریں, سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے ہمارا, لوگوں کی ویڈیو پہ بھی جاتے ہیں, لوگوں کی لائیو میں بھی جا رہے ہوتے ہیں, تو کبھی سامنے بھی آ جانا تو اچھائی میں بولا نہ ہی برائی میں بولا, چپ کر کے ایک سائڈ رہ جانا. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ پہ ٹونٹ مارتے رہتے ہیں, جگہ جگہ پر آپ کا نام لے کے آپ کو ڈیفیم کر رہے ہوتے ہیں گے. میں یہ نہیں کہتی میرا بہت بڑا چینل ہے, لیکن میں کچھ لوگوں کو جس اتنا بولوں گی کہ کائنڈلی آپ کسی کے ساتھ اتنا مت کریں کہ آپ کی طرح آپ کی وجہ سے نہ کوئی اللہ کے آگے روئے اور آپ کو اس کی سزا ملے. کیونکہ اگر انسان اللہ کے آگے کسی انسان کے لیے روتا ہے نا تو اس کی سزا بہت سخت ہوتی ہے, کیونکہ جب آپ اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیتے ہو نا تو اس کی سزا جو ہے نا پھر بہت سخت ہو جاتی ہے. اور میرا ایسا یہ ہے کہ میں خاموشی اختیار کر لیتی ہوں. خاموشی کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ ہم کسی سے ڈرتے ہیں یا ہم بزدل ہیں یا ہم کچھ بول نہیں سکتے. غصہ, گالی دینا یہ ایک نارمل سی چیز ہے, یہ سب کو ہی آتا ہے, سب کو آتا ہے. غصہ کرنا بڑی بات نہیں ہوتی کسی کے اوپر, کسی پہ آپ گالی دینا کسی کو بڑی بات نہیں ہوتی. بڑی بات تو وہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے غصے کو کنٹرول کرو. آپ اپنے غصے میں بھی جو ہے نا کسی کے لیے, کسی کی دل آزاری کے لیے وہ الفاظ مت بولو کہ کسی کا دل دکھے, کسی کی دل آزاری ہو. ایسے الفاظ کبھی مت بولو کہ آپ کو کل کو پچھتاوا ہو اور آپ کو معافی مانگنی پڑے. آپ پہلے ہی وہ کہتے ہیں نا پہلے تولو اور پھر بولو, تو وہ کچھ غلط نہیں کہتے. تو 1000 بار جو ہے نا بولنے سے پہلے آپ سوچیں کہ آپ کے جو الفاظ ہیں وہ دوسرے کو تکلیف تو نہیں دے رہے. اور میرے خیال سے جو ساری چیزوں کا جواب ہے نا وہ خاموشی ہے. لیکن بعض اوقات کیا ہوتا ہے نا کہ آپ زیادہ خاموش ہو, سامنے والا جو ہے نا اپنی بولنے کی لمٹ بھول جاتا ہے گا. تو کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں وائی ٹی پہ, اس لیے وائی ٹی پہ جسٹ اپنا کام سے کام, مجھے ایسا لگتا ہے کہ اپنے کام سے کام ہی رکھنا چاہیے. ہمیں زیادہ گہرے جو ہے نا وہ کسی سے ریلیشن نہیں بنانے چاہیے کہ ہم کسی کو بھائی بول دیں, کسی کو بہن بول دیں, کسی کو گہری دوست بنا لیں. سارے ایک جیسے نہیں ہوتے, جس طرح 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی, سارے لوگ بھی ایک جیسے نہیں ہوتے. بٹ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن سے ہم بہت زیادہ جڑ جاتے ہیں, اٹیچ ہو جاتے ہیں, اور کل کو وہی لوگ اٹھ کے جو ہے نا آپ کے لیے باتیں کریں یا آپ کو گالی گلوچ کریں تو بہت دل دکھتا ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے ان لوگوں کی جو آپ کے ساتھ ایک ٹائم میں کہتی ہوں اگر آپ نے کسی کے ساتھ 2 لمحے بھی اچھے گزارے ہیں تو آپ اس کے اچھے لمحے یاد رکھو, نہ کہ جو ہے نا آپ اس کے لیے بیٹھ کے باتیں کرو. تو یہ بدخوئی ہیں اور یہ غیبت ہے جو آپ کو نقصان دے گی, سامنے والے کا کچھ نہیں ہے. کیونکہ اگر میں اپنی بات کروں تو میری عادت ہے میں خاموش ہو جاتی ہوں, اور جب میں چپ ہو جاتی ہوں تو سامنے والا اپنے کسی بھی حد تک جائے نا میں خاموش ہی رہتی ہوں. میں کہتی ہوں پھر یہ بندہ جو ہے نا اپنے کسی بھی جو ہے نا وہ لمٹ کو کراس کر دے, یہ جانے اور اللہ جانے. تو یہ چھوٹی سی ایک بات تھی جو مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. ملتے ہیں لیکن بلاگ میں. اللہ حافظ.